बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रज़ा मेकन, आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आईनी बेंच ने मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल के हवाले से महफूज फैसला सुना दिया है। फैसला कोई गैर मुतवक्के नहीं है। जब प्रोसीडिंग चल रही थी तो चीज़ें सामने थीं और जिस तरह से हम रिपोर्ट कर रहे थे तो तमाम पाकिस्तान के लोग जानते थे कि फ़ैसला क्या आएगा। जजेस के सवालात से, रिमार्क से फ़ैसला बिल्कुल वाज़ेह था, बिल्कुल वही फ़ैसला आया है। पूरा मामला आपके सामने रख देता हूँ कि मामला क्या था और फ़ैसला क्या आया है। 9 मई जब हुआ तो 9 मई के बाद अचानक मिलिट्री कोर्ट्स में 103 सिविलियंस को जो है 103 से 105 सिविलियंस को मिलिट्री कोर्ट्स में मुंतकिल कर दिया गया। 2 को बाद में किया गया था, हसन नियाज़ी साहब को और हैदर मजीद, ये दोनों गिरफ्तार हुए थे एबटाबाद से। इनको वहाँ से उठाया गया था, इनको भी मिलिट्री कोर्ट्स में मुंतकिल कर दिया गया था। तो हुआ ये था कि जब 9 मई के बाद 100 से ज़्यादा सिविलियंस को मिलिट्री कोर्ट्स में मुंतकिल किया गया तो इस मामले को चैलेंज कर दिया जवाद एस ख्वाजा साहब ने, एतजाज़ एहसन साहब ने, इमरान खान साहब ने। सबसे पहले एतजाज़ एहसन साहब ने किया था और उन्होंने कहा था कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं हो सकता। इसको उन्होंने चैलेंज किया जून 2023 में और बिल आखिर अक्टूबर 2023 में सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी बेंच के 4 अजीम जजेस, 4 आज़ाद जजेस, अपने हलफ से वफा करने वाले 4 जजेस, जिसमें जस्टिस जाजुल एहसन साहब थे, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब थे, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब थे और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा थीं। 5वें जस्टिस याहिया अफरीदी थे। 5 जजेस ने यह फैसला किया कि ये जो 9 मई वाले सिविलियंस हैं इनके क्या मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता। ये तो फैसला आया 5-0 से, लेकिन 4 जजेस ने, एजाजुल एहसन साहब, मुनीब अख्तर साहब, आयशा मलिक साहिबा और मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने बहुत दमंग एक फ़ैसला दिया और उन्होंने कहा कि सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हो ही नहीं सकता। सिविलियन का ट्रायल सिविलियन कोर्ट्स में होगा और उनको बुनियादी इंसानी हकूक़ मुयस्सर होंगे, क्योंकि मिलिट्री कोर्ट्स में जब किसी का केस जाता है तो फिर उसको बुनियादी इंसानी हकूक़ जो हैं वो उससे छीन लिए जाते हैं, उसे वापस ले लिए जाते हैं। और वो सिर्फ मिलिट्री के लिए मिलिट्री कोर्ट्स उन्होंने कहा कि वो हैं, क्योंकि मिलिट्री पर्सन जो हैं जब वो फ़ौज में जाते हैं तो फिर वो इस बात का ज़ाहिर है उसके बाद बड़ा स्ट्रिक्ट एक फ़ौज का एक सिस्टम है, तो फिर उनके पास वो जो आम पाकिस्तानियों को इंसानी हकूक़ मुयस्सर हैं वो इंसानी हकूक़ उनको मुयस्सर नहीं रहते। ये तय है, ये आइन ने तय कर दिया है। लेकिन जब सिविलियंस को आप उधर लेकर जाएंगे तो उनको तो बुनियादी इंसानी हकूक़ मुयस्सर हैं, फेयर ट्रायल है और बहुत सारे ट्रायल है, अपील का हक है, वकील का हक है, बहुत से जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं जो सदियों से मिले हुए हैं वो नहीं मुयस्सर होते। तो लिहाजा इस चीज़ को चैलेंज कर दिया गया। केस चलता रहा। बिल आखिर 23 अक्टूबर 2023 को 5 रुकनी बेंच के 5 जजेस ने, जिसमें जस्टिस याहिया अफरीदी भी थे, कहा कि इन सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल नहीं हो सकता। लेकिन 4 जजेस ने जो है वो सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में जो ट्रायल करने का कानून है, आर्मी एक्ट में जो शिक है, उस शिक को भी बुनियादी इंसानी हकूक़ से मुतासादिम करार देते हुए उस शिक को भी ख़त्म कर दिया और हमेशा के लिए सिविलियंस के मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल का रास्ता हमेशा के लिए बंद कर दिया। मुझे वो दिन याद है जब वो फैसला आया था तो कमरा अदालत में मौजूद हर वकील हैरान रह गया कि कोई ये तवक्को नहीं कर रहा था। ये तो सबको तवक्को थी कि 9 मई के जो सिविलियंस हैं इनका ट्रायल जो है वो कलअदम कर देंगे जाजुल एहसन साहब वगैरह, लेकिन कोई एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि वो इस हद तक जुर्रतमंदाना और इतना बहादुरी और इतना दलेरी वाला फैसला देंगे कि वो इस कानून को ही, इस शिक को ही कलअदम करार दे देंगे जो 1967 से बरकरार थी। यानी ये कुछ 56-57 साल बाद उन्होंने इस कानून को कलअदम करार दिया। बड़ा दिल गुर्दा चाहिए था, बड़ी दलेरी चाहिए थी, अपने हलफ से वफा, एक बड़ी तगड़ी कमिटमेंट अपने हलफ से चाहिए थी, तो उन्होंने कर दिखाया, उन्होंने कर दिया फैसला। लेकिन उसके बाद एजाजुल एहसन साहब को भी मुस्ताफ़ी होना पड़ा और मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब को भी मुस्ताफ़ी होना पड़ा और आयशा मलिक साहबा आज तक जो है वो भुगत रही हैं, मुनीब अख्तर साहब आज तक भुगत रहे हैं। लेकिन जो भी है, असल बात होती है तारीख। तो देखें, एजाजुल एहसन साहब बन भी जाते चीफ जस्टिस पाकिस्तान तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान तो मौजूदा चीफ जस्टिस भी हैं, तो मसला ये नहीं है कि उनको ओहदा मिल जाता। मसला ये है कि तारीख एजाजुल एहसन साहब को, तारीख मज़ाहिर अली अकबर नकवी को, तारीख आयशा मलिक साहिबा को, इन जजेस को, तारीख एजाजुल एहसन साहब, मुनीब साहब, इन सब जजेस को तारीख कैसे याद रखेगी? आने वाली कई नस्लें इन जजेस का नाम याद रखेंगी और इनकी आने वाली नस्लों की भी इज्जत होगी कि यार ये वो अजीम जजेस थे जिन्होंने अपने हलफ से वफा की थी और जिन्होंने बड़ा एक ज़बरदस्त फैसला दिया था। तो खैर इनका फैसला चैलेंज कर दिया गया
قاضی فائزی صاحب انٹر کورٹ اپیل آئی. انٹر کورٹ اپیل پہلے میسر نہیں ہوتی تھی, پھر یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں انٹر کورٹ اپیل دی گئی, انٹر کورٹ اپیل دائر ہوئی. قاضی فائزی صاحب نے اپنے دوست جسٹس سردار طارق مسعود کی سربراہی میں بینچ بنایا. انہوں نے ان کا فیصلہ, ان ججز کا فیصلہ جو ہے وہ معطل کر دیا. لیکن ایک چیز آپ دیکھیں کہ 18 ماہ لگے ان 4 عظیم ججز کا فیصلہ کالعدم کرنے کے لیے. کتنے؟ 18 ماہ. انہوں نے کتنے ماہ میں فیصلہ کیا تھا؟ 4 ماہ میں انہوں نے فیصلہ کر دیا تھا. اور جب مین ایک فیصلہ ہو جاتا ہے تو پھر اس کے اوپر انٹر کورٹ اپیل یا اس کے اوپر ریویو, اس کے اوپر تو ٹائم ہی نہیں لگتا. لیکن ان ججز کا فیصلہ جو کہ منیب اختر صاحب نے اور عائشہ ملک صاحبہ نے لکھا تھا, وہ اتنا تاریخی اور اتنا سٹرونگ ورڈکٹ تھا, اتنا بڑا وہ فیصلہ تھا کہ ان کے فیصلے کو کالعدم کرنے کے لیے آئینی بینچ کو 562 روز لگے. اس سے پہلے بھی ایک بینچ تھا, پھر آئینی بینچ بنا تو ان کے پاس آ گیا. 562 دن لگے, 562 دن ان 4 ججز کا فیصلہ کالعدم کرنے کے لیے. آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کتنا بڑا فیصلہ تھا, وہ کتنا بڑا فیصلہ ہے کہ جس کو کالعدم کرنے کے لیے 562 دن لگانے پڑے, کروڑوں روپے کے وکیل کھڑے کرنے پڑے. تو اتنا بڑا ان کا فیصلہ تھا. اب انہوں نے جو فیصلہ دیا ہے, انہوں نے یہ 7 رکنی بینچ تھا, اس میں 2 ججز نے اختلاف کیا. ان کے اختلاف کا اب کوئی نہیں ہے, انہوں نے ان کے اب اختلاف وہ کرتے رہے. لیکن 5 ججز نے 5-2 سے یہ فیصلہ آیا. 7 رکنی یہ بینچ تھا, جسٹس امین الدین خان صاحب کی سربراہی میں بینچ تھا. ان کے ساتھ محمد علی مظہر, حسن اظہر رضوی, مسرت ہلالی, شاہد بلال حسن. ان 5 ججز نے ان 5 ججز کا فیصلہ جو ہے وہ کالعدم کر دیا ہے. اور یہ 5-2 سے فیصلہ ہے. 2 ججز نے اختلاف کیا ہے, جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے اور جسٹس نعیم اختر افغان صاحب نے. اور 5 ججز نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ ایک تو انہوں نے آرمی ایکٹ کو اوریجنل اس کی فارم میں بحال کر دیا ہے. آرمی ایکٹ کی جو شکیں کالعدم قرار دی تھیں اعجاز الاحسن صاحب وغیرہ نے, وہ شکیں بحال کر دی ہیں اس 5 رکنی ان 5 ججز نے, 7 رکنی بینچ کے ان 5 ججز نے. دوسرے نمبر پہ انہوں نے یہ کیا ہے کہ انہوں نے جو 9 مئی کے بعد سویلینز جن کو ملٹری کوسٹ لے جایا گیا تھا ان کے ٹرائل کو درست قرار دے دیا ہے. اور انہوں نے کہا جی بالکل یہ درست ٹرائل ہے, بالکل ان کا ٹرائل ملٹری کوسٹ میں ہونا چاہیے تھا, بالکل زبردست کام ہوا ہے, ان کے ساتھ یہی ہونا چاہیے تھا 9 مئی کے بعد یہ جو سویلینز ہیں. اور انہوں نے ان ججز نے جو ہے وہ ان کے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کو درست قرار دے دیا ہے. اپیل کا حق کیونکہ ملٹری کورٹس میں ان کو میسر نہیں ہے تو اپیل کا حق کہا گیا ہے کہ ان کو اپیل کا حق دیا جائے 45 دن کے اندر اندر. لیکن جو فیصلہ ہے جو ان 4 ججز کا وہ اور 5 کا 9 مئی کی حد تک اور 4 کا قانون کی حد تک وہ فیصلے جو ہیں وہ کالعدم ہو گئے ہیں. 5-2 سے یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے. اور اب ظاہر ہے یہی فیصلہ ہے. اور اب آئندہ بھی سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے جب ملٹری کورٹس کسی کو چاہیں, کسی بھی سویلین کو چاہیں کہ اگر ان کو اس میں آرمی ایکٹ کی وہ ڈومین میں لے آتے ہیں تو ان کو ملٹری کورٹس میں لے جایا جا سکتا ہے اور ان کا وہاں پر ٹرائل کیا جا سکتا ہے. اور یہ وہ ججز ہیں جن کو آئینی بینچ میں شامل کیا گیا تھا. دوبارہ نام سن لیں کہ کون سے وہ جج ہیں جنہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے. جسٹس امین الدین خان, جسٹس محمد علی مظہر, جسٹس حسن اظہر رضوی, جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس شاہد بلال حسن. یہ ہیں وہ 5 ججز جنہوں نے یہ فیصلہ دیا ہے. اور 562 روز بعد اعجاز الاحسن صاحب وغیرہ کا فیصلہ جو ہے وہ کالعدم کر دیا گیا ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹ جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.